बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आपको बता दें, इस्लाम की जो पहली जंग हुई थी वो जंग बदर थी। तो ये जो जंग बदर 17 रमज़ान 2 हिजरी और जुमा के दिन कुफ़ार मक्का और अहले ईमान के साथ हुई थी। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहना आखिरी तक और वीडियो को अच्छी तरह पूरा समझे करो और देखे करो, क्योंकि ये अच्छी तरह आपको समझ में आ जाए। क्योंकि सब्सक्राइब और लाइक शेयर भी कर दिया करो, इसीलिए हम बताते हैं बार बार आपको कि पूरा वीडियो देखो। तो दोस्तों, इस मुकाम पे क्योंकि पहले जब हजरत प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ में रहते थे, तो उनको कुफ़ार मक्का ने यानी कि अबू जहल ने इतना परेशान किया, वो हिजरत करके मदीना मनव्वर में आ गए। लेकिन उन कुफ़ारों ने उनका पीछा वहाँ तक भी ना छोड़ा और इतना ही वो बस यही उनको परेशान करते रहे। तो अब इससे बड़ा ही परेशान होके अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला कि ये हमको इतना क्यों सता रहे हैं। तो बस वो हमेशा यही ताक में लगे रहते थे। तो आपको बता दें, जो कुरैश के लोग थे वो तिजारत करने के लिए शाम से मक्का तक जाते थे। तो शाम से मदीना के रास्ते में एक गांव पड़ता था जिसका नाम था बदर। तो दोस्तों, यही अबू जहल जब इनको पता लगा कि वो कुरैश के लोग वहाँ पे आते हैं, यानी कि अहले ईमान वाले यानी कि मुसलमान, हम तो कुफ़ार और मुसलमानों की बात कर रहे हैं जिसने ईमान ला के रखा था, हजरत नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया था। तो उन्होंने मौका लगा और किसी को खबर लगी, तो अबू जहल ने क्या किया, अपनी फौजें लेके वो सबसे उस बदर के ऊँचे मकाम पर जाके उन्होंने कब्जा कर लिया। क्योंकि उधर से जो हमारे प्यारे नबी साहबे इकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले थे, तो वहाँ पे उन्होंने उस मकाम पे बदर पे ऊपर जाके उनको कब्जा कर लिया। और जैसे ही कब्जा कर लिया उस ऊंचे मकाम पे, अब नीचे इतना रमजान मुबारक भी था और वो देखा अब क्या करेंगे। अब ये बात उनको पता लगी कि इनको फारो मक्का ने हमको घेर लिया, तो बस पूछो मत, इतने परेशान हो गए। तो अल्लाह की जब अबू जहल ना माना, फौज आगे बढ़ती, परेशान जो कुरैश जो के पहले पहुंच गए थे, इसलिए उन्होंने मुनासिब जगह यानी कि मैंने जो आपको पहले बता दिया, जो बहुत ही ऊंची ज़मीन वही उन्होंने कब्जे कर ली। लेकिन ऐसी रेतीली थी कि जो हमारे साहबे इकराम और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे गिर गए थे। तो वो इतनी रेतीली ज़मीन थी क्योंकि ऊँट के भी उसमें पैर धंस जाते थे। तो जब ये बात ऐसी हुई, तो अब ना तो यहाँ पानी ना कुछ, अल्लाह ताला की ये भी मदद ऐसी हुई, इतनी ख़तरनाक वहाँ पे बारिश पड़ी है, इतनी बारिश पड़ी है। तो जो कोई मुसलमान थे, जो गिरोह जम गई, मुसलमानों ने जाबाज पानी रोक कर छोटे छोटे तालाब बना लिए और वजू और गुस्ल के काम आ सके। उस जंग में मुसलमानों की तादाद आपको बता दें कितनी कम थी, मुशरिकीन की मुकाबले में इंतहाई बहुत ही कम थी। मुशरिकीन मक्का की तादाद 1000 थी और आपको बता दें उनके पास घोड़े ऊँट बहुत ज़्यादा थे। लेकिन आपको बता दें, जो साहबे इकराम की फौज थी यानी कि प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ईमानी की ताकत से माला माल थी, उन्हें अपने अल्लाह और उसके रसूल पर भरोसा था। और वो कुल आपको बता दें 370 आपके साहबे इकराम और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 370 ही थे। तो लश्कर इस्लाम का ये काफिला 16 रमजान अल मुबारक को बदर के मुकाम पर पहुंचा। हजरत अनीस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपको बता दे, बहुत ही जो फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जंग के मौके पर, क्योंकि अल्लाह ये ज़मीन पर एक ख़ास जगह हाथ रखते और फरमाते कि फला काफिर मरने की जगह जगह है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दीगर सहाबा इकराम फरमाते हैं, दूसरे रोज़ जंग ख़त्म होती हुई तो
انہوں نے جہاں جہاں پیارے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نشان دے کی تھی، وہ ہر کافرے کی جو بڑے بڑے کافر تھے وہ وہیں پہ سارے کے سارے وہ مرے پڑے تھے۔ تو دوستو تو یہی بات جو جھوپڑی سے بنائی گئی تمام صحابہ اکرام نے رات بھر آرام کیا، صرف ایک ذات تھی جو رات بھر نماز اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ دعائیں کرتی رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت رکعت آمیز لہجے میں دعا فرمائی، یا اللہ تو نے مجھ سے جو وعدہ فرمایا ہے اس کو پورا کرنا۔ اے اللہ، اگر آج اہل ایمان اہل اسلام کی یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیری عبادت نہیں ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رکعت آمیز دیکھ کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی یہ دعا ہی کافی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب آپ کی دعا اور وعدہ کبھی بھی رد نہیں کرے گا۔ دوسرے دن جنگ شروع ہوئی۔ اس جنگ میں زیادہ تر صحابہ کرام اور کفار قریش آپس میں کریری رشتہ دار تھے۔ مسلمان ہونے کے بعد ان کے لیے یہ خونی رشتہ اللہ کی محبت میں بے معنی ہو گئی۔ وہ اپنے بیٹوں، بھائیوں اور باپ کے خلاف صف آرا ہوئے۔ صرف ایک رشتہ باقی رہا جو اللہ کی ذات سے تھا۔ اس جنگ میں کافروں کو سخت نقصان اٹھانا پڑا۔ ابو جہل اور عتبہ جیسے بڑے سرداروں کو قتل کے بعد قریشی نے سپر ڈال دی۔ مسلمانوں نے ان کو گرفتار کرنا شروع کر دیا۔ قریش کے بڑے معتبر لوگ گرفتار ہوئے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی جا کر خبر لائے کہ ابو سفیان کا کیا حال ہے۔ حضرت عبداللہ مسعود نے ابو سفیان کی گردن کاٹ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں رکھ دی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو 14 صحابہ اکرام نے شہادت پائی، جبکہ قریش کے بڑے سرداروں سمیت 70 لوگ مارے گئے تھے اور اسی قدر گرفتار ہوئے۔ اس جنگ کے بعد قریش کا نشہ حیران ہو گیا۔ رکی بدر کی فتح کے مسلمانوں کی قسمت کا پانسا پلٹ گیا اور وہ محض دین اسلام کے اس جنگ کے بعد قریش کا نشہ حیران ہو گیا۔ بدر کی فتح سے مسلمان کی قسمت کا پانسا پلٹ گیا، جب وہ شخص دین اسلام کے مبتلی ہی نہ تھے بلکہ ایک سیاسی طاقت کی حیثیت بھی اختیار کر چکے تھے۔ تو دوستو آپ کو بتا دیں، اللہ تعالیٰ سے جب تک اللہ تعالیٰ نے بولا، آواز آئی کہ اے میرے محبوب، میں نے سبھی فرشتوں کو بولا تسبیح کرنا بند کر دو اور جا کے لڑو اور میرے نبی کی مدد کرو، تو خدا نے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ بس آپ کرو، میں نہیں مانتا۔ تو دوستو اس طرح سے یہ جنگ بدر ہوئی اور ہمارے اہل اسلام کی پہلی جنگ ہوئی، اور اس طرح سے دوستو اسلام بچ گیا، اسلام زندہ باقی رہا۔ تو دوستو تو ہم رمضان مبارک میں آج 17 رمضان کو کس طرح سے وہاں پہ اس طرح جنگ بدر ہوئی۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک بننے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کے نیک عمل بنا، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔